sepi janggalu नमा वर्ते चलक हुकूमत ने बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान कर दिया। सीमेंट, ऑयल एंड गैस, ऑटोमोबाइल, सिगरेट, स्टील और शुगर मिल्स पर सुपर टैक्स लगेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने टेक्सटाइल, हवाबाजी और बैंकिंग सेक्टर पर भी 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान कर दिया। सालाना 15 करोड़ रुपए से ज़ायद कमाने वालों पर 1% गुर्बत टैक्स लगाया जाएगा, जबकि 20 करोड़ से ज़ायद कमाने वालों पर 2% और 25 करोड़ रुपए से ज़ायद कमाने वालों पर 3% टैक्स लगेगा। 30 करोड़ से ज़ायद कमाने वालों को अपनी सालाना आमदनी में से 4% बतौर टैक्स अदा करना होगा। हुकूमत ने बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान कर दिया है। सीमेंट, ऑयल एंड गैस, ऑटोमोबाइल, सिगरेट, स्टील और शुगर मिल्स पर सुपर टैक्स लगेगा। हुकूमत ने बड़ी सनतों पर 10% सुपर टैक्स लगाने का ऐलान कर दिया। सीमेंट, ऑयल एंड गैस, ऑटोमोबाइल, सिगरेट, स्टील और शुगर मिल्स पर सुपर टैक्स लगेगा। सीनियर एंकर पर्सन तजियाकार हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद मालिक साहब। मालिक साहब, टैक्स लगा है बड़ी सनतों पर, इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, मैंने क्या कहना है, इंडस्ट्री ने तो जवाब दे दिया है। आपके सामने स्टॉक मार्केट क्रैश कर दी, वहाँ पे कारोबार भी रोक दिया है। इसके हक में बहुत सी बातें की जा सकती हैं। जी, ये ज़रूरत है, इतना हमारा रेवेन्यूज का इशू है, सब कुछ है और IMF का बड़ा प्रेशर है। बट हैविंग सेड दैट, मुझे अब ये महसूस होना शुरू हो गया है कि शायद हमारी गवर्नमेंट इस उस कम अज कम रेजिस्ट नहीं कर रही है IMF को, बहुत ज़्यादा लेट रही है उनके आगे, हर बात मान रही है। क्योंकि देखिए, पहले ही बहुत ज़्यादा इंसेंटिव है इस मुल्क में, ब्लैक इकॉनमी बहुत बड़ी थी और ये जो कोविड में खान साहब भी कहते हैं कि देखिए हम इतने अच्छे रहे, आप इसलिए अच्छे सबसे ज़्यादा रहे क्योंकि आपकी ब्लैक इकॉनमी इतनी ज़्यादा थी जिसमें लोग सरवाइव कर गए। अगर सारी टैक्स इकॉनमी होती ना होती। टैक्स बढ़ाने से कभी भी रेवेन्यूज सस्टेनेबल लेवल्स पे नहीं बढ़ते। आप टैक्स लो करेंगे, ज़्यादा लोगों को दायरे में लाएंगे, वो है असल लॉन्ग टर्म सोल्यूशन। ये एक बड़ा ही शॉर्ट टर्म सोल्यूशन था और अगर कुछ इंडस्ट्रीज काम कर रही हैं, अगर आप उन पर ही और बोझ लाद देंगे तो कैसे होगा? मुझे तो समझ नहीं आई कि इसका इन्होंने में वॉल्यूम नहीं बताया कि जो 10% टैक्स है, सुपर टैक्स, इससे इनका टारगेट रेवेन्यू का क्या है। आप बताते हैं ना कि अच्छा जी हम ये 10% लगाएंगे, हमें जी 300 अरब आ जाएगा, हमें 400 अरब आ जाएगा। या तो हमें गवर्नमेंट वो भी बताए कि इनकी कैलकुलेशन क्या है, ताकि हम इसका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस कर सकें कि क्या ये सही फैसला था नहीं था। मार्केट पहले ही, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, अगर टाइम है तो छोटी सी एग्जांपल। आप ये घी वगैरह खरीदते हैं, एक कंपनी है मसलन डालडा, वो पूरे टैक्स भर रही है, इंपोर्ट ड्यूटीज भर रही है, डालडा ही भर रही है। फिर आपको एक डब्बा नजर आता है मार्केट में, नफीस या बशीर घी। अब ये मोहम्मद बशीर साहब मेरी तरह का कोई आदमी है जो मार्केट से तेल लेता है और फिर उसको एक और कंपनी के नाम पे बेचता है जो ना कोई टैक्स दे रहा है ना कुछ कर रहा है। अब पहले ही उसका और एक आम जो टैक्स पेइंग कंपनी थी उसमें 40-50 रुपए का फर्क था पर किलो। जब आपने 10% और लगा दिया, मुझे बताएं, आप इंसेंटिव ये पैदा कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा कंपनीज टैक्स नेट से निकलें और दूसरे चक्करों में पड़ जाएं, बजाय इससे कि टैक्स नेट बढ़ाएं। आप तो ये मैसेज दे रहे हैं कि जो टैक्स नेट में आ गया हम इसको और रगड़ेंगे। जैसे आपने सैलरीज पे पहले किया, आपने सैलरीज को जो ऑलरेडी टैक्स थे उन्हीं लोगों के ऊपर टैक्स बढ़ा दिया। अब आपने इंडस्ट्री में जो पहले ही टैक्स नेट में थे उनको ही आपने और बढ़ा दिया। भैया, नए लाए लोग, टैक्स नेट को वाइडन करें। ये तो बड़ा ही सिंपल आसान है, इसमें क्या इकोनॉमिक्स चाहिए किसी को। मैं आज आपसे कहता हूँ जी ये 10 लोग हैं, इनसे मुझे साल का हदिया चाहिए 100 रुपया, चलें जी मेरा खर्चा 200 रुपया, मैं इनसे 200 ले लूंगा। इसके लिए तो मुझे कोई बाहर का पड़ा फाइनेंस मिनिस्टर नहीं चाहिए, मुझे इसके लिए कोई नहीं चाहिए। मुझे तो चाहिए गवर्नमेंट जो ये कि अच्छा हमें इतने पैसे एक्स्ट्रा चाहिए, चले हम और लोगों को टैक्स नेट में लाएं। सो आई थिंक इसका शॉर्ट टर्म का तो नतीजा हमारे सामने आ गया, डिजास्टर्स है। लेकिन टू बी वेरी फेयर, जब तक हमें इसका वॉल्यूम ना बताएं कि इससे ये रेवेन्यू कितना अर्न करेंगे, क्या फायदा होगा, और दूसरा क्या FDIs इफेक्ट होगी कि नहीं होगी। देखें, जितनी भी बड़ी कॉर्पोरेशंस हैं इसमें ही बड़े प्रोजेक्ट्स बड़ी कॉर्पोरेशंस करती हैं। मैं हमेशा SMEs की बात करता हूँ, SMEs रीढ़ की हड्डी है इस मुल्क की। लेकिन जो बड़े प्रोजेक्ट्स हैं वो बड़ी कॉर्पोरेशंस लगाती हैं। अगर बड़ी कॉर्पोरेशंस पे पहले ही टैक्स रेशियो है और उन्हीं को आप फर्दर बर्डन करेंगे तो फिर आप एक रिटार्डिंग फैक्टर इंट्रोड्यूस कर देते हैं इकोनॉमी में। मोमेंटम नहीं टूटना चाहिए, झूठा है सच्चा है, टेक्सटाइल का मोमेंटम बना हुआ था इस पर, आपकी कुछ और एक्सपोर्ट इंडस्ट्रीज का बना हुआ था। अभी आपने कहा था कि हम कंपैरेटिव उनको एनर्जी देंगे, पता नहीं एनर्जी देंगे भी नहीं देंगे।
سو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو بڑے دھیان سے ایک بار گہری سانس لے کے ایک ریوزٹ کرنا چاہیے اس پالیسی کو، اس کو اچھی طرح اینالائز کرنا چاہیے اور قوم کو پھر بتائیں کہ اس کا شارٹ ٹرم نقصان کیا ہے اور لانگ ٹرم فائدہ کیا ہے. مجھے اس وقت ایک شارٹ ٹرم میجر نظر آ رہا ہے آئی ایم ایف کی خاطر، لیکن مجھے اس سے بڑا فائدہ کچھ نظر نہیں آ رہا. ہمیں بتائیں تو صحیح کہ کیا ہے اس کا ریونیو ٹارگیٹ، کیا کتنا امپیکٹ ہے اکانومی کے اوپر. نیگیٹو تو ہمیں نظر آ گیا، ہمیں ذرا پازیٹیو بھی بتائیں کہ کیلکولیشن کیا ہے ان کی. اچھا مالک صاحب، آسان لفظوں میں اگر کہا جائے کہ یہ سپر ٹیکس جو ہے عوام پر سپر جھٹکا ہے تو غلط نہیں ہوگا، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ دیکھیں ٹیکس تو ہر پاس آن ہوتا ہے نا، وہ اگر آپ نے کمپنی پہ ٹیکس لگایا وہ اپنے سے تو نہیں دے گی، وہ تو عوام تو ہر کسی کا ٹیکس عوام ہی بھرے گی. ہماری تو اکانومی چل ہی انڈائریکٹ ٹیکسیشن پہ رہی ہے. جو آپ کہتے ہیں دیکھیں جی عام آدمی پہ ٹیکس نہیں ہے، ہر عام آدمی پہ ٹیکس ہے. میں کل پروگرام ہم کر رہے تھے تیل کی افزاد ٹیکس ہے، پیٹرول پہ چیخیں نکلی ہوئی ہیں. ابھی تک گورنمنٹ جو ہے 7.5% ڈیم ڈیوٹی دے رہی ہے. ایک چیز ہوتی ہے ڈیوٹی 7.5% پرائیویٹ آپ کی یہ ہے ساری ریفائنریز، اور جی ان کو جی ان کے لاسز آف سیٹ کرنے کے لیے ہم نے دینی ہے. جو پرائیویٹ سیٹوں کی کمپنی ہے اس کو ٹیکس پہ آپ اور عام آدمی جانتا بھی نہیں ہے. ہر ڈیزل کے بل میں ہر باری یہ کسان جو بیچارہ جا کے اپنے جنریٹر میں ڈیزل ڈالتا ہے پر لیٹر 7.5% وہ ایک سیٹ کو دے رہا ہے جو یا اسلام آباد بیٹھا ہوا ہے، کراچی بیٹھا ہوا ہے، لاہور بیٹھا ہوا ہے، اور اس کو پتہ ہی نہیں ہے ہر چیز عوام دے رہی ہے. تو یہ تو لگتا ہے کہ اب ہر چیز سیٹوں کے لیے ہے. تو اس لیے یہ تو آپ چھوڑ ہی دیں کہ کسی کا ٹیکس کمپنی کا بڑھے گا تو کوئی اور دے گا، اور بالکل آپ اور میں ہر عام آدمی دے گا. اچھا مالک صاحب، آئی ایم ایف کی بہت ساری شرائط تھیں جن میں سے آپ سمجھتے ہیں کہ شرائط بھی ہیں، اور آنے والے وقتوں میں ایسا اب کیا ہوگا کہ آئی ایم ایف خوش ہو جائے؟ چونکہ وزیر خزانہ بھی یہ بات کہہ چونکہ کہ آئی ایم ایف ابھی خوش نہیں ہے، مزید جو ہیں وہ اقدامات کرنے ہیں. پی ٹی آئی گورنمنٹ میں تھی اور ابھی اپوزیشن میں ہے، تو ان کی جانب سے بھی بارہا کہا گیا کہ ابھی آئی ایم ایف خوش نہیں ہے، منی بجٹ بھی ہو سکتا ہے آ جائے. تو ایسا ابھی کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ آئی ایم ایف خوش ہو جائے پاکستان سے؟ دیکھیں بات یہ کہ ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آئی ایم ایک پولیٹیکل فائنینشیل انسٹیٹیوشن ہے جس کو امریکہ پریڈومنیٹلی کنٹرول کرتا ہے. پالیٹکس بہت بڑا ہے. امریکہ اگر آپ سے خوش نہیں ہے تو آئی ایم ایف بھی آپ سے تب تک خوش نہیں ہوگا جب تک امریکہ خوش نہیں ہوگا. یہ تھا اس کی پولیٹیکل ریالٹی. آن دا سیکنڈ ریالٹی یہ کہ ایک بینک ہے. آپ جب بینک میں جاتے ہیں تو بھی آپ نے بینک کا کاغذ دیکھا ہے؟ اگر آپ بینک کا کاغذ فائن پرنٹ پڑھ لیں آپ کی ہمت ہی نہیں پڑے گی ادھار لینے کی. وہ آپ کے بچے بھی لکھوا لیتے ہیں اپنے نام پہ، بچوں کے بچے بھی گروی ہو جاتے ہیں جب بینک سے آپ قرضہ لیتے ہیں. ایسی بات نہیں. بینک کے ساتھ یہی نیگوسیشن کیا ہوتی ہے مجھے آپ بتائیے. نیگوسیشن یہی تو ہوتی ہے. اچھا یار میں نے آپ کو 100 روپیہ دینا، وہ کہتا ہے نہیں 1 مہینے میں دے. آپ کہیں نہیں یار میں 6 مہینے کا بنا دو، میں یہ کروں گا. آپ ڈفرینٹ کچھ چیزوں پہ آپ گراؤنڈ چھوڑتے ہیں، کچھ پہ آپ گراؤنڈ نہیں چھوڑتے. کسی جگہ آپ زیادہ گراؤنڈ چھوڑ دیتے ہیں، کسی پہ آپ اڑ جاتے ہیں. کہیں نہ کہیں تو ان کو لائن ڈرا کرنی ہوگی. اس وقت آپ کی ایک ایک چیز ڈالر پہ ہے، ایک ایک چیز آپ کہتے ہیں آپ کے ریزرو نیچے آئے ہوئے ہیں. آپ کوئی ایسی ڈیل مان سکتے ہیں جس میں آپ کی ایکسپورٹ انڈسٹری کو بریکیں لگے؟ اگر سپر ٹیکس لگے گا تو سب سے بڑا تو کمپنیز آپ کی جو سی ہیں وہ تو سپر ایکسپورٹرز ہی ہیں آپ کے. اگر ان کی اوپر اگر ٹیکسٹائل آپ کا، میرے ٹیکسٹائل سے بہت سے اعتراضات ہیں، بہت زیادہ پریولیجز ہیں ہمارے ملک میں ٹیکسٹائل کو، ضرورت سے زیادہ ناجائز حد تک. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ اس وقت ایک انڈسٹری آپ کو بلک سما کے دے رہی ہے وہ ٹیکسٹائل ہے. آپ اس پہ بریکیں لگا دیں گے. مجھے اس کا فائدہ بتا دیجیے. دیکھیں ہر چیز ایک اوور آل چیزیں آپ نے ماننی ہے. وہ آپ کو کہتے ہیں جی ٹیکس ریونیو آپ کریں جی 1000 بلین اور بڑھا دیں. آپ کیسے بڑھائیں گے؟ یہ تو آپ کی شوابدید ہے نا. اگر آپ کا پلان ٹھیک ہے یو ہیو ٹو گو دیئر ود اے پلان. اگرینگ ٹو آئی ایم ایف از ناٹ اے پلان. وہ ایک الٹیمیٹ چیز ہے. اگر یہ سمجھیں جی آئی ایم ایف کی ہر بات ماننا پلان ہے، بھائی وہ پلان نہیں ہے. آئی ایم ایف تو آپ سے آپ کے بچے بھی مانگے گا. اس کا کیا مطلب ہے؟ So they have to negotiate hard, they have to negotiate sensibly.